हेलो एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। एक दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं। मिडल ईस्ट में इस वक्त आग लगी हुई है। आपको पता है कि इसराइल के दुश्मन जो हैं वो इसराइल को चारों तरफ से घेरने की कोशिश कर रहे हैं और आई एम लिटरली फेड अप विद पाकिस्तानी मीडिया या कुछ ऐसे आउटलेट्स जो हैं जो सिर्फ वन साइडेड जो है तस्वीर दिखाते हैं। इसलिए मेरा बड़ा दिल वो उनसे अजीब सा हुआ है। पाकिस्तानी मीडिया पे देखें, टीवी चैनल्स वही जनाब चेहरे माथे पे पट्टियाँ बांधी हुई हैं और जनाब लाशों को लेके ड्रामेबाजी हो रही है। वो सारा साफ़ और सीधी बात है कि ये मीडिया और जर्नलिज्म के असूलों के ख़िलाफ़ है। आपको दोनों तरफ की हक़ाइक़ दिखाने पड़ते हैं और पाकिस्तान के मीडिया इसराइल के बारे में बात ही नहीं कर रहा कि इसराइल के ऊपर कौन रॉकेट बरसा रहा है हमास की सूरत में या दहशतगर्द जो हैं, और जो इंसानी आबादियाँ हैं घरों के ऊपर, स्कूलों के ऊपर, हॉस्पिटल्स के ऊपर और जो रेजिडेंशियल एरियाज़ हैं उनके ऊपर रॉकेट्स बरसा रहे हैं और हज़ारों की तादाद में। इसके बारे में पाकिस्तानी मीडिया बात नहीं कर रहा। कितने अफसोस की बात है। एक तो ये बात होगी और इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि मैं इसराइल के बारे में ज़रूर बात करूँगा। ये मेरा फेथ भी कहता है और जर्नलिज्म के असूल भी कहते हैं कि इस पिक्चर को भी दिखाना। मेरा फेथ कहता है कि मैं इसराइल के लिए बरकत चाहूँगा और अगर मैं बरकत चाहूँगा तो मेरे लिए बरकत होगी। अगर खुदा न खास्ता कोई इसराइल के बारे में लानत करता है तो उस पर लानत आती है, तो मैं लानत का क्यों वारिस बनूँ? मैं बरकत का वारिस क्यों न बनूँ? और वैसे भी मुझे प्यार है, खुदा की चुनी हुई कौम है। और एक सीधी बात हिस्ट्री उठा के देख ले, बनी इसराइल का बाइबल मुक़द्दस में भी जिक्र है और मुसलमानों की किताब में भी जिक्र आता है। तो बनी इसराइली की हकीकत है, खुदा की चुनी हुई कौम है और जो इसराइल की सरज़मीन है वो उनका हक़ है। तो इसराइल और यहूदी कहाँ रहते थे? इसराइल में रहते थे। ये फ़लस्तीनी कहाँ से आ गए? ये सब ड्रामेबाजी है। इनको ला के बसाया गया था या जो भी किया गया था। इसराइल एक ख्वाब नहीं, एक हकीकत है। इसको जितनी जल्दी मान लेंगे उतना अच्छा होगा। और दूसरी बात यह है कि भारत में एक हमारी मुसलमान बहन है, बहुत से अच्छे लोग हैं, उन्होंने इसराइल की हिमायत में एक वीडियो डाली। लोग उनके दुश्मन बने हुए हैं, वो ख़ुद मुसलमान है। और मैं चाहूँगी कि आप उनकी इस बात जो मेरी बातचीत है इसके बाद उनकी वीडियो देखें और आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि लोग क्या कहते हैं। वो तो ख़ुद मुसलमान है, वो अपने मज़हब के हवाले दे के कह रही है कि इसराइली की हकीकत है। तो आप उनकी वीडियो को भी देखें और उन लोगों से बचें जो शरपसंदी फैलाते हैं, जिनकी आंखों के ऊपर एक मज़हब की मखसूस पट्टी बंधी हुई है। उनको कुछ और आगे पीछे नज़र ही नहीं आता, इंसानियत नहीं नज़र आती। और पाकिस्तान में आप रहते हैं, मसीही हैं, तो थोड़ा सा केयरफुल रहें। और इस बारे में हम एक अलग वीडियो भी बनाएंगे जिस पे आपके साथ इस बात को डिस्कस किया जाएगा कि बीइंग मसीही आपको क्या करना चाहिए। मेरे हिसाब से दिलेरी है। अगरचे लोग कहते हैं कि आप इंग्लैंड में रहते हैं या मगरिब में रहते हैं इसलिए आप ज़्यादा खुल के बात करते हैं। नहीं जी, आपका पूरा हक़ है। आप इंडिया में हो, पाकिस्तान में हो, अपना व्यू पॉइंट रख सकते हैं। इतना हमारे लोगों को कमज़ोर ना बनाया जाए कि जब उनके साथ ब्लास्फेमी लॉज या दीगर मामलात में ज़्यादती होती है फिर भी बेचारे कमज़ोर रहते हैं। हमें तो वो परिंदे बना दिए गए कि अगर हमारा पिंजरा खुला रह जाए हम फिर भी नहीं उड़ेंगे। तो इसलिए प्लीज़ हमें बुज़दिल ना बनाएं और गलत बात ना करें इधर उधर की बातें करके। और खुदा माफ़ करे, खुदा के कलाम में से आयतें कुछ होती हैं तो मुझे लगता है कि वो अपने मकासद के लिए लोग यूज़ करते हैं। तो अपना बहुत ख्याल रखें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग और इस बहन की वीडियो देखें और फैसला आप खुद करें। गॉड ब्लेस यू। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ईद के मुबारक दिनों में आजकल फ़लस्तीन और इज़राइल के बीच में जो हालात चल रहे हैं, मैंने सोचा कि उस पर मैं एक वीडियो बनाऊं। खास करके ये वीडियो बनाने का रीज़न ये था कि मैंने ट्विटर पे जो अपने ओपिनियंस रखे हैं कि आई स्टैंड विद इज़राइल, उस पर मुझे बहुत सारा बैकलैश मिला है। बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि किस तरह की मुसलमान है जो फ़लस्तीनियों के साथ नहीं खड़ी है और कहती है कि आई स्टैंड विद इज़राइल। दोस्तों, इसके बहुत रीज़न्स हैं। पहला रीज़न तो ये है कि अगर आप हिस्ट्री में जाएं तो जेरूसलम जो है वो कभी भी मतलब फ़लस्तीन का हिस्सा नहीं बोला जाए। फ़लस्तीन तो नाम ही जो है वो मॉडर्न है। जूस हमेशा वहां की मेजॉरिटी रही, वो जूइश लैंड ही हुआ करता था। जेरूसलम जो है वहां पे ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी। ईसा अलैहिस्सलाम जिसको क्रिश्चियंस जीसस क्राइस्ट कहते हैं, वो उनके पेरेंट्स भी जूइश थे, वो खुद भी जूइश थे और जिस कम्युनिटी में वो पैदा हुए थे वो भी जूइश थे और पूरी दुनिया को ये बात पता है कि उनकी पैदाइश जेरूसलम की है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि जेरूसलम एक्चुअली जूइश लैंड है। माना कि कई मुस्लिम इन्वेडर्स ने आके इसको इन्वेड किया, इस जगह का अरबाइजेशन हुआ, मगर फिर भी यहाँ पे मेजॉरिटी जो रहने वाले वो हमेशा जूइश ही रहे हैं। 2015 के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जो पॉपुलेशन स्टेटिस्टिक्स हैं, 8.5 लाख जो पॉपुलेशन था जेरूसलम का, उसमें से 5.5 लाख जूइश थे और बाकी फ़लस्तीनी। और दोस्तों, अगर इस्लाम की बात करें तो कई सारे मुस्लिम स्कॉलर्स ने भी कहा है
کہ جو ٹیمپل ماؤنٹ ہے جوز کا، اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی کیا گیا ہے، اس کا ذکر کئی سارے مسلم اسکالرس نے اپنی پبلیکیشنز میں بھی کیا ہے. تو یہ ایک اور ایویڈنس ہے کہ پہلے سے وہاں پہ جوز کی سیٹلمنٹس پہلے سے تھی، وہ جوئش لینڈ ہی ہے. تو اب اس سب کے چلتے اگر آپ ماڈرن ہسٹری کی بات کریں تو 1967 میں اسرائیل نے غازہ اور جیروسلم کو جیت لیا تھا ایجپٹ کے ساتھ وار میں. تو باقاعدہ انہوں نے ان دو ٹیریٹریز، یہ جبکہ ہسٹوریکلی ان کی خود کی ٹیریٹری ہے، مگر پھر بھی انہوں نے پھر سے واپس جیت لیا اس کو، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ٹھیک ہے یہاں پہ مسلمان بہت سارے رہتے ہیں، تو انہوں نے ریسپیکٹفلی 1990 کا اوسلو ایکارڈ سائن کیا، جس میں انہوں نے غازہ پیلسٹینین اتھارٹیز کو ہینڈ اوور کر دیا، صرف ان فلسطینی مسلمانوں کی رسپیکٹ کرتے ہوئے جو وہاں پہ رہتے. وہاں پہ جوز بھی رہتے تھے، مگر انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، ہم اس کو پیلسٹین کو ہینڈ اوور کر دیں گے. یہ 1990 کے اوسلو ایکارڈ میں یہ بات اس میں جاری ہوتی ہے. مگر اس کے بعد ہوا یہ دوستوں کہ پیلسٹینین اتھارٹیز کو حماس نام کے ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن نے ٹیک اوور کر لیا. انہوں نے پولیٹیکلی بھی وہاں پہ الیکشنز جیتے، اور انہوں نے پیلسٹینین اتھارٹیز کو ہٹا کے اپنے حماس کے ممبرز کو ہر ایک آفیشل ڈپارٹمنٹ میں ڈال دیا. میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں دوستو، حماس جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن اس کو کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کی بنیاد ہی ہے جوز کی نفرت. یہ آرگنائزیشن بنی ہے جوز کی نفرت پہ. انہوں نے الیکشنز جیتے ہیں جوز کے خلاف نفرت کو پروپیگیٹ کر کے. اور اسرائیل ایسا کیوں چاہے گا کہ اس کے حصے کا جو غازہ ہے وہ اس سے نفرت کرنے والی ایک آرگنائزیشن چلائے، اس سے نفرت کرنے والے لوگ وہاں رہے؟ اسرائیل ایسے کیوں چاہے گا؟ مگر پھر بھی وہاں پہ جو بھی ماسکس ہیں اس کو اسرائیلی اتھارٹیز پروٹیکٹ کرتی ہیں، وہاں پہ جو ورشپرز آتے ہیں انہیں عزت دیتی ہے. مگر اس دن جو رمضان کے آخری جمعے والے دن جو وہاں پہ حادثہ ہوا، وہ حادثہ کچھ ایسا تھا کہ حماس کے کچھ لوگ وہاں پر سٹونز لے گئے الاقصی ماسک کے اندر، جو ہمارے اسلام کی تھرڈ موسٹ ہولیسٹ ماسک مانی جاتی ہے. اس کے اندر لے جا کر انہوں نے سٹونز رکھے، اور جب انوسنٹ لوگ، معصوم لوگ وہاں پہ نمازیں پڑھ رہے تھے، اس کے بیچ میں انہوں نے سٹونز مارنا شروع کر دیا اسرائیلی فورسز پہ جو وہاں پہ رکھوالی کر رہے تھے. ان پہ سٹونز مارنا، رکھوالی وہ صرف الاقصی ماسک کی نہیں، وہاں پہ جو پرے کر رہے تھے ان کی بھی کر رہے تھے. اور ایسے بہت سارے ویڈیوز آپ کو نیٹ پہ ملیں گے جہاں آپ دیکھ پائیں گے کہ اسرائیلی فورسز بوڑھے اور بزرگ مسلمانوں کو خود اپنے ہاتھ سے پکڑ کے سٹیپس کے اوپر چڑھا رہے ہیں، الاقصی ماسک کے اندر لے جا رہے ہیں، ان کو اسکارٹ کر کے ان کو ہیلپ کر رہے ہیں، بچوں کو ہیلپ کر رہے ہیں. آپ بہت ساری ایسی ویڈیوز دیکھ پائیں گے. مگر جب حماس کے ٹیررسٹ نے الاقصی ماسک نے سٹون پیلٹنگ شروع کر دی، تب اسرائیلی فورسز نے وہاں پہ آ کے ان سے ماسک کو خالی کرنے کو کہا. اور اس بات کو وہ وائرل کرتے جا رہے ہیں دنیا بھر میں، اور یہ کہتے جا رہے ہیں کہ یہ مسلم کارڈ کھیلتے جا رہے ہیں، اور ہر ایک مسلمان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہمیں سپورٹ کرو، ہمارے ساتھ کھڑے رہو اور اسرائیل کے خلاف آواز اٹھاؤ. تو دوستوں، ہر ایک مسلمان اتنا بیوقوف نہیں ہے کہ وہ چور، اچکوں یا کسی روگ ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا ساتھ دے گا صرف اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں. کیونکہ اسلام میں ایک لفظ آتا ہے حدود، اور ہم اپنی حدیں پار نہیں کریں گے. کسی ایسے کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے جسٹ بیکاز وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے، مگر وہ چور ہے یا سٹون پیلٹر ہے یا فساد کرنے والا انسان ہے، تو ہم اسے سپورٹ نہیں کریں گے جسٹ بیکاز وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے. اور دوسری بات، جس طرح کا ہیٹریڈ فلسطینیوں کے دل میں ہے جوز کو لے کے، اس طرح کا ہیٹریڈ کہیں بھی ہمارے اسلامی ہمارے مذہب میں یا ہمارے قرآن میں کہیں بھی اس طرح کا ہیٹریڈ کا ذکر نہیں کیا گیا ہے کہ کسی بھی جو کو اس طرح سے ہیٹ کرنا چاہیے، یا ان کے خلاف انٹالرنس دکھانی چاہیے، یا
ان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا چاہیے یا کسی بھی طرح سے مینیپولیٹ کر کے ان کو زمین سے باہر کرنا چاہیے. اس طرح کا کوئی بھی ذکر ہمارے قرآن پاک میں نہیں ہے, ہمارے مذہب میں نہیں ہے, اور نہ ہی حضرت رسول اللہ نے ایسا ہمیں کبھی کوئی آدیش دیا تھا کہ اگر مسلمان ہو تو جہاں تمہیں جو دکھے اسے اس زمین سے ہٹا دو. تو یہ جو ہم سے سپورٹ مانگتے ہیں, دنیا بھر کے مسلمانوں سے جو یہ سپورٹ مانگتے ہیں, آج کا جو مسلمان ہے, آج کا جو پڑھا لکھا مسلمان ہے, جو جانتا ہے ایگزیکٹلی کہ قرآن میں کیا ذکر کیا گیا ہے اور کیا نہیں, وہ مسلمان اس طرح کے لوگوں کا ساتھ کبھی نہیں دے گا. اور اس لیے آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اٹ از ناٹ اونلی انڈیا بٹ اٹ از آلسو اے لاٹ آف عرب نیشنز دیٹ اسٹینڈ ود اسرائیل. تو دوستوں, آئی ہوپ کہ میں نے اپنے پوائنٹس کلیئر کر دیے ہیں. تھینک یو فار واچنگ.